बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरा नाम अहमद अकील है, आप देख रहे हैं प्रॉपर विजन टीवी। ज़िंदगी में अल्लाह ताला ने हमें जो कुछ अनायत किया है ना, अगर हम उसके ऊपर सब्र शुक्र करना शुरू कर दें और उसको इजहार करना शुरू कर दें और उन नेमतों को काउंट करना शुरू कर दें, गिनना शुरू कर दें, तो हमारी ज़िंदगी एक तो खूबसूरत हो जाएगी, दूसरा अल्लाह की और नवाज़िशात हमारे ऊपर आना शुरू हो जाएंगी। और जिस स्टेट में हम रहते हैं, या शुक्रगुजारी की उसमें या नाशुक्री के उसमें, जिस पे ही रहते हैं वही चीज़ें हमारे ऊपर ज़्यादा नाजिल होती हैं। आइए आज की गुफ्तगू में जो पाकिस्तान के अंदर बहुत बड़े मसाइल हैं, उनमें सबसे बड़ा मसला ये है कि हर कोई वो सर्च करने की कोशिश में मुब्तला हो के वो भूल रहा है कि जो उसको अल्लाह ने दे दिया हुआ है, जो अल्लाह ने उसको अनायत कर दिया हुआ है, और इसी सारी कैफियत के अंदर जो है ना, वो किस तरह अपना नुकसान कर रहा है, किस तरह से बीमारियां अपने ऊपर अट्रैक्ट कर रहा है, किस तरह से वो मसाइल में जा रहा है और किस तरह से वो अनहैप्पी है। इसको यकसर बदलने का एक फार्मूला देने जा रहा हूँ इस वीडियो में। आइए इस पे बात करते हैं। वेलकम बैक। हर कोई जितना मुतमिन होगा, हैप्पी होगा, सेटिस्फाई होगा, शुक्रगुजार होगा हर एक नेमतों के ऊपर, उतना ज़्यादा वो खुशहाल होगा, उसकी सेहत अच्छी होगी, जिस्मानी सेहत अच्छी होगी, मेंटल हेल्थ अच्छी होगी, और उसके ऊपर और चीज़ों की नवाज़िशात होगी। गरीबों में ये बहुत बड़ी बीमारी है कि वो शुक्रगुजार नहीं होते। उनको ये समझ नहीं आती कि वो किन चीज़ों पे शुक्रगुजार हों। ये जो दुनिया के मटीरियलिस्टिक चीज़ें हैं ना, जो हमारे गाड़ी घर ये वाला नज़र आता है, जब उनके पास ये नहीं होता तो वो समझते हैं शायद उनके पास कुछ भी नहीं है। बस यहीं वो मार खा जाते हैं, क्योंकि वो फिर वो नाशुक्री सूरत हाल में चले जाते हैं कि हमारे हालात कब सही होंगे। वो उस चीज़ पे नहीं आते कि हमारे हालात के अंदर क्या क्या अल्लाह ने अच्छा हमें दिया हुआ है, क्या क्या शुक्रगुजारी के दर्जात हैं, क्या क्या शुक्रगुजारी के मामलात हैं, कहाँ कहाँ हम शुक्र अदा करें तो वो कम है, वो हम हो नहीं सकता। इसके लिए एक फार्मूला ये है कि हमें एक ग्रेटिट्यूड डायरी बनानी चाहिए। ग्रेटिट्यूड डायरी यानी शुक्रगुजारी की एक डायरी होनी चाहिए, जिसके अंदर हम वो तमाम चीज़ें लिखना शुरू करें जो हमारी ज़िंदगी के अंदर हैं। अब आप कहेंगे कि अगर हम लिखना शुरू करेंगे तो 2 4 5 10 चीज़ें लिख लेंगे, उसके बाद हमारे कोई और चीज़ होगी नहीं लिखने के लिए। ऐसा नहीं है। अक्सर लोग ऐसे ही सोचते हैं, ऐसा नहीं है। अगर आप रोज़ की 3 चीज़ें नोट करना शुरू करें कि जो आज के दिन में मेरे साथ अच्छी हुई हैं या मुझे नज़र आई हैं, वो शुक्रगुजारी अगर आप लिखना शुरू कर दें, यकीन कीजिए कि आप दुनिया के ब्लेस्ड इंसान होंगे और आप इंतहाई मुतमईन, इंतहाई हैप्पी और इंतहाई सेहतमंद होंगे, जिस्मानी और रूहानी तौर पे, और जिस्मानी और दिमागी तौर पे। अच्छा, ये आमतौर पे ना इंसान का मसला ये है ना कि वो चीज़ों को इन डेप्थ नहीं जाता, चीज़ों के अंदर गहराई में नहीं जाता, तो इसलिए वो मसाइल का शिकार रहता है। जब वो शुक्रगुजारी की डेप्थ में जाएगा और चीज़ों को एक्सप्लोर करेगा, तो उससे उसकी ज़िंदगी में क्या क्या अच्छाइयाँ आना शुरू होगी। मैं आपको थोड़ा सा बयान कर देता हूँ। जो किताबें हमारी ज़िंदगी के अंदर हैं, जिनसे हमने लर्न किया या हम और सीख सकते हैं, या बार बार उनको हम जैसे कुरान पाक सबसे बड़ी किताब, उसके अलावा जो किताबें हैं, उन किताबों को ज़्यादा से ज़्यादा हम इस्तेफादा कर सकते हैं। तो हमें इसके ऊपर शुक्रगुजार होना चाहिए कि अल्लाह ने हमें ये किताब कुरान पाक और बाकी किताबें हमारे लिए रखी हैं, जिसके अंदर हम नॉलेज गेन कर सकते हैं, अपनी ज़िंदगी को खुशहाल कर सकते हैं। जो जो कपड़े अल्लाह ने हमें दिए हैं, जो हम पहनते हैं, उससे हमें फीडबैक आती है कि आप अच्छे लग रहे हैं, स्मार्ट लग रहे हैं, उस शुक्रगुजारी उसके ऊपर हमें अदा करना चाहिए अल्लाह का, कि मौला शुक्र है आपने मुझे अच्छे कपड़े दिए, अच्छी क्लोथिंग दी है, जिससे मेरी पर्सनैलिटी बेहतर होती है। वो दोस्त जो अल्लाह ने हमें दिए हैं, देखिए दोस्त जो है ना कथारसिस का ज़रिया होते हैं। जिन लोगों के पास अच्छे दोस्त हैं, मुखलिस दोस्त हैं, वो शुक्रगुजारी का पहलू बनता है कि मौला आपने इतने अच्छे दोस्त दिए हैं कि जो मेरे लिए रहनुमाई हैं, मेरे लिए वो टीचर और मेंटोर्स कि जो ज़िंदगी में आप जिनसे आप इस्तिफादा करते हैं, जिनसे आप पूछते हैं, वो खुश उसलूबी से, वो तवज्जो से, वो बड़ी हमदर्दी से वो चीज़ें आपको बताते हैं और आपकी करेक्शन कर देते हैं। उससे आपको ज़िंदगी में फ़ायदा हो जाता है। ये शुक्रगुजारी का बहुत ही इम्पॉर्टेंट पहलू है। वो फैमिली मेम्बर्स कि जिनके साथ जो अल्लाह ने आपको अता किए हैं, जिनके साथ आपकी सुबह शाम अच्छी गुजरती है, जिनकी वजह से आपके घर में रौनक है,
جن کی وجہ سے آپ زندہ ہیں یا آپ کوشش کر رہے ہیں یا آپ موٹیویٹ ہیں ان کے لیے، تو وہ شکر گزاری کا بہت بڑا امپورٹنٹ پہلو ہے۔ جو چیزیں آپ نے اکمپلش کی ابھی تک زندگی کے اندر اور آج کے شام تک جو اچیو کریں گے وہ شکر گزاری ہے۔ وہ ایک اچھی بات بھی ہو سکتی ہے، وہ بھی آپ نے سیکھ لیا آج، وہ بھی شکر گزاری کے پہلو میں آتی ہے۔ جو ہمارے ٹریڈیشنز ہیں جس کے اوپر ہمیں فخر ہے، جو ہمارا دین ہے جس میں ہم شکر گزار ہیں کہ اللہ نے ہمیں 5 وقت کی اذان ہمیں کانوں میں آتی ہے اور ہم نماز پڑھنے کے لیے بآسانی جاتے ہیں۔ ہم کسی اور ملک میں نہیں ہیں، ہم ہندوستان میں نہیں ہیں کہ جہاں نماز پڑھنے والوں کو مسائل پیش آتے ہیں۔ ہم ایک آزاد ملک کے اندر ہیں جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا تحفہ ہے، جہاں 5 وقت اذان ہوتی ہے اور ہم نماز میں جا کے اللہ کے یہاں سر پر سجود ہوتے ہیں اور اللہ سے ہم دعائیں مانگتے ہیں، اور ہمارا ایمان ہے کہ اللہ ہماری سنتا ہے اور ہمارے اوپر رحمتیں برستی ہیں۔ تو یہ شکر گزاری کا بہت بڑا پہلو ہے۔ جو آپ کی پرسنالٹی کے اندر ایک خوبصورت ٹریٹس ہیں، پرسنالٹی کی خوبصورتی ہے آپ کے اندر، اللہ نے ہر پرسنالٹی کو خوبصورت دیا۔ کوئی بات اچھی کر سکتا ہے، کوئی لسنر بہت اچھا ہے، کوئی ہمدرد ہے، کوئی سوچتا بہت اچھا ہے، کوئی رہنمائی کرتا ہے، کوئی کس دوسرے کی، یعنی جو بھی اللہ نے آپ کی پرسنالٹی کے اندر خوبصورتی رکھ دی ہے اس کے اوپر ہمیں شکر گزار ہونے کہ مولا آپ نے ہمیں اتنی زبردست اور خوبصورت جو ہے نا وہ پرسنالٹی کے اندر ہمارے وہ خوبیاں رکھ دی ہیں جس کی وجہ سے ہم خوشحال بھی ہیں اور ہم زمانے سے داد بھی لیتے ہیں اس کے اوپر۔ جو غلطیاں ہم سے ہوئیں اور اس سے ہم نے سیکھا، لرن کیا، یہ شکر گزاری کا پہلو ہے کہ ہم نے ان غلطیوں سے سیکھا، توبہ کی، لرن کیا، اور آنے والی زندگی میں ہم وہ غلطیاں نہیں دہرائیں گے۔ تو یہ شکر گزاری کا پہلو ہے، ہمیں اس پہ شکر کرنا چاہیے۔ یعنی جو چیزیں آپ کی زندگی میں ابھی حال ہی میں آئی ہیں، وہ فیملی ممبر ہو سکتا ہے، وہ آپ کے گاڑی، گھر، کچھ بھی ہو سکتا ہے، کچھ بھی آپ کو، کوئی پین، کوئی تحفہ، کوئی شرٹ، کچھ بھی ہو گیا، تو اس کے اوپر ہم شکر گزار ہونا چاہیے۔ ہمیں اپنے کمرے کے اندر، ہمارے پاس بیڈ روم ہے، ہمارے رہنے کی جگہ ہے، ایک سکون کا انوائرمنٹ ہے جہاں ہم روز رات کو سوتے ہیں، آرام کرتے ہیں، اگلے دن کے لیے دوبارہ ہم موٹیویٹ ہوتے ہیں، ریفریش ہوتے ہیں اور اگلے دن کے لیے ہم کام کرنے شروع کرتے ہیں۔ اس پلو کا شکریہ، اس بیڈ شیٹ کا شکریہ، اس پلنگ کا، اس کرسی کا جہاں ہم بیٹھ کے پڑھتے ہیں یا جہاں ہم بیٹھ کے، یعنی وہ ہر چیزوں کا شکر گزار ہمیں ہونا چاہیے کہ اللہ نے ہمیں ہماری زندگی میں وہ رکھی ہیں۔ یاد رہے کہ لوگوں کی زندگی میں یہ چیزیں نہیں ہیں، لوگ کس مسائل میں ہیں، اگر ہم دیکھیں تو وہ ہم شکر گزار ہوں گے۔ پھر ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے کہ ہم قبرستان چلے جائیں تو وہاں جا کے ہمیں احساس ہوگا کہ ان لوگوں کی مہلت ختم ہوگی، ہماری مہلت ابھی باقی ہے۔ ہمیں اللہ کا شکر گزار ہونا چاہیے کہ مولا ہمارے پاس ابھی موقع ہے کہ ہم اپنی زندگی کو یکسر بدل سکتے ہیں۔ یہ جو مر گئے ہیں یہ تو بدل نہیں سکتے، یہ تو ان کے جو بھی نامہ اعمال تھا وہ ان کے پاس ہوگا، ہمارا نامہ اعمال ابھی اس سٹیج پہ ہے کہ ہم بنا سکتے ہیں۔ اس پہ ہمیں شکر گزار ہونا چاہیے۔ ہمیں ہاسپٹل کے اندر جانا چاہیے، ٹراما سینٹر کے اندر جانا چاہیے، ایمرجنسی میں ICU میں ہمیں جانا چاہیے، وہاں جا کے ہمیں عبرت حاصل ہوگی کہ صحت کتنی بڑی تحفہ ہے جو کہ ہمیں اللہ نے دیا ہوا ہے اور ہم اس کو احساس ہی نہیں کر رہے۔ اور ان لوگوں سے پوچھیں کہ جو اس سوچ میں وہاں پڑے ہوئے ہیں کہ سب کچھ چلا جائے، ان کی صحت واپس آ جائے، وہ ایک نارمل زندگی بسر کرنا چاہے۔ تو یہ بہت سارے پہلو ہیں سوچنے کے، شکر گزاری کے۔ روزانہ 3 چیزیں ہم دیکھیں، سوچیں کہ آج کیا اچھا ہوا ہے، 3 چیزیں کیا اچھا ہوئی ہیں۔ ہو سکتا ہے کوئی پرانا ہمیں ایک دوست مل جائے، ہمارا کوئی گاہک کسٹمر مل جائے، ہمیں کوئی نیا کسٹمر جڑ جائے ہمارے ساتھ کوئی اچھا ایسوسیشن بن جائے، اچھے کسی بندے کے ساتھ ہماری شناسائی ہو جائے، ہم کسی اچھے کے متھے لگ جائیں اور ہمیں کوئی زندگی کا احساس ہو جائے کہ کتنے اچھے لوگ دنیا میں باقی ہیں۔ یہ سارے شکر گزاری کے پہلو ہیں۔ جب ہماری شکر گزاری کی طرف نظر ہو جائے گی، ہماری زندگی میں ڈراسٹک چینجز آ جائیں گی، ہم بہترین انسان ہو جائیں گے، خوشحال انسان ہو جائیں گے، ہم باقیوں سے کہیں زیادہ بہتر ہو جائیں گے۔ کیونکہ آج پوری دنیا جو ہے اس مشکل میں مبتلا ہے کہ ان کے پاس سب کچھ ہوتے ہوئے بھی وہ کک سے اولے ہیں، وہ سمجھتے ہیں ان کے پاس ہے کچھ نہیں۔ کیونکہ دنیا کا اصول یہ ہے نا کہ جو مل گیا ہے وہ خاک ہے، مٹی ہے، جو نہیں ملا وہ سونا ہے۔ یہ انسان کا پرابلم ہے۔ ہمیں اگر شکر گزار ہوں گے تو ہمیں پتہ لگے گا کہ ہمیں اللہ نے کیا کیا سونا عطا کیا ہے اور ہمیں اس کے اوپر دن رات شکر گزار ہونا چاہیے۔ پراپرٹی انٹرویو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ۔